बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम जब भी नानी के घर जाते तो मेरे अब्बा कहते कि अगर मैं वहाँ पर बेहोश हो जाऊँ तो मुझे अकेला कमरे में बंद कर देना, और वहाँ पर जाते ही बेहोश हो जाते और 1 घंटे तक बेहोश ही रहते। हम सब उनको अकेला छोड़कर कमरे से बाहर चले जाते, लेकिन अब्बा घर पर कभी बेहोश ना होते। हम सब इस बात से बहुत तंग आ चुके थे कि आखिर ये राज है क्या। एक दिन जब वहाँ जाकर अब्बा बेहोश हुए तो मैं अपनी नानी के कमरे में छुप गई कि आज मैं ये राज जान लूँगी। अम्मी ने जैसे ही अब्बा को अंदर करके कमरा बंद किया तो ये देखकर मेरी चीखें निकल गईं कि अब्बा तो इस कमरे में। मेरा नाम एनी है, मेरा सिर्फ एक ही भाई है, मेरी कोई भी बहन नहीं है, इसलिए मैं घर में बहुत बोर हो जाती हूँ क्योंकि भाई भी ज़्यादा वक्त अपने दोस्तों के साथ बाहर ही रहता है। मेरे चचा लोग सभी दूसरे शहरों में मुकीम हैं और दादी बेचारी कुछ साल पहले ही इस दुनिया से चल बसी, तो इसलिए ददियाल हमारा ना होने के बराबर है। हाँ, मेरा ननियाल बहुत हंसता बसता है, वहाँ मेरे दोनों मामू इकट्ठे रहते हैं, उनके बहुत सारे बच्चे हैं और माशाल्लाह से मेरी नानी अम्मा भी हयात और सेहतमंद हैं। वहाँ की रौनक तो देखने के लायक है। मुझे अपनी ही उम्र की कज़न्स के साथ ननियाल में वक्त गुजारना बहुत पसंद है, पर मेरी अम्मा कभी भी मैके में नहीं रहती, वो तो बस घर तक ही महदूद रहती हैं, कहीं भी आती जाती नहीं। मुझे माँ की इस बात पर बड़ा गुस्सा आता है, पता नहीं वो क्यों भला ज़िंदगी से इतनी दूर गुमसुम और चुपचाप रहती हैं। मेरे अब्बा तो माशाल्लाह से इतने घूमने फिरने के शौकीन हैं कि हर महीने वो अपने बहुत सारे दोस्तों के साथ 1-2 दिन का घूमने फिरने का प्रोग्राम ज़रूर करते हैं। कभी कभी तो भाई भी इनके साथ जाता है। मेरे अब्बा ज़िंदगी को भरपूर नमूने से जीने वाले इंसान हैं और अम्मा इनके बरक्स दबी सहमी सी औरत। घर में सिर्फ मैं अम्मा के साथ अकेली रह जाती हूँ। मेरा तो दिल करता है मैं भी अब्बा का बेटा होती तो अच्छा होता। मैं तो बस अम्मा की बेटी बनकर हर चीज़ से रह गई थी। कभी कभी जब अब्बा का 1-2 दिन बाहर रहने का प्रोग्राम होता तो अम्मा और मैं उनकी गैर मौजूदगी में नानी के घर का चक्कर लगा आते। फिर पूरा महीना इसी खुशी में गुजर ही जाता कि इसी महीने तो चक्कर लगाया था। मैं हर बार अम्मा की इस बात पर हंसती थी कि महीने में एक बार 1 आध दिन का चक्कर लगाकर ऐसे खुश हो जाती हैं जैसे हर 2 दिन बाद ही वहाँ जाती हूँ। अब्बा सरकारी मुलाजिम थे और हर महीने ही इतना सौदा सामान लेकर आते कि सोच सोच कर थक जाओ। किसी चीज़ की कमी न थी कि इंसान ख़रीदारी के बहाने ही थोड़ी बहुत आउटिंग कर लेता। आज जुम्मे का दिन था। अम्मा अब्बा के कपड़े इस्त्री कर रही थी क्योंकि अगले 2 दिन अब्बा ने बाहर ही रहना था। मेरा छोटा भाई सनी भी जा रहा था। मैंने पास जाकर कहा, अम्मा एक बात कहूँ, प्लीज़ मानना ज़रूर। वो बोली, हाँ बोलो, क्या बात है। मैंने कहा, प्लीज़ अम्मा, सिद्रा बाजी की शादी है, वहाँ सब लड़कियाँ मिलकर हर रोज़ बहुत मज़े करती हैं। हम ये 2 दिन नानी के यहाँ रह लें, अब्बा के आने से पहले वापस आ जाएंगे। वो कपड़े पर इस्त्री करते साथ मुझे घूरने लगी और थोड़ी देर सोचने के बाद हाँ में सर हिलाया तो मेरी खुशी की इंतहा न रही। अकेली बहन होना भी कितनी अजियत की बात थी, ये कोई मुझसे पूछे। दूसरों को साथ हंसता खेलता देखकर मैं बस तरसती रहती थी कि काश मेरी भी कोई बहन होती, कम से कम बात करने का कोई बहाना तो होता। यहाँ घर में तो सारा दिन बस जुबान को ताला लगा कर रखना पड़ता था। मैं अलमारी से अपने कपड़े निकालने लगी जो वहाँ जाकर पहनने थे और साथ ही ये सब बातें भी सोचती रही। अगली सुबह मेरे अब्बा और मेरे भाई जैसे ही बैग लिए घर से बाहर गए तो मैं भागती हुई अम्मी के पास पहुँची जो किचन में सामान समेट रही थी। मैंने अम्मी के गले में बाहें डालते हुए खुशी से कहा, प्यारी अम्मी अब चलें। अम्मी ने मुंह बनाते हुए कहा कि इतनी भी क्या जल्दी है, भला मुझे चीज़ें तो समेटने दो। मैंने उनके हाथ से बर्तन छीनते हुए कहा, नहीं अम्मी प्लीज़, ये चीज़ें कौन सा भागी जा रही हैं, वापस आकर कर लेंगे ना। और फिर हम दोनों ने अपना 2 दिन का सामान लिया और रवाना हो गए। वहाँ पहुँचे तो सामने ही नानी सेहन में बैठी थी। हम उनसे मिले और उन्हीं के पास चारपाई पर बैठ गए। मैं बैग अम्मा के सामने रखते हुए नानी के गले लग गई। काफ़ी दिन हो गए थे नानी से मिले हुए और हमेशा ही मेरा दिल न जाने क्यों उनसे मिलने के लिए इतना ही बेचैन हो जाता था। नानी ने बैग देखा तो हैरान होते हुए अम्मा से पूछा, ये किस लिए लाई हो। अम्मा से पहले मैं ही बोल पड़ी, नानो हम यहाँ रहने आए हैं। तो पता नहीं क्यों मेरी नानी के चेहरे का रंग उड़ गया और वो सवालिया नज़रों से अम्मा की तरफ देखने लगी। मुझे बहुत अजीब लगा, लेकिन अभी मुझे अपनी कज़न से मिलने की जल्दी थी, इसलिए मैं भागती हुई अंदर चली गई। सिद्रा बाजी मेरे बड़े मामू की बेटी थी जिनकी कुछ ही दिनों में शादी होने वाली थी और मुझे शादियों के फंक्शन और तैयारियां बहुत पसंद थी।
ہم ویسے بھی بہت کم فنکشن میں آیا جایا کرتے تھے، اس لیے سدرا باجی کی شادی میں میں ہر لمحہ ہر رسم کا مزہ لینا چاہتی تھی۔ ہمیشہ ہی میں نے اپنی کزن سے سنا تھا کہ شادیوں میں بہت کچھ مزے کا ہوتا ہے، کیونکہ ان کے اپنے ننیہال کے بہت رشتہ دار تھے جہاں وہ آیا جایا کرتی تھی، اور میرا آنا تو صرف اسی گھر تک تھا۔ ان لوگوں نے مجھے سدرا باجی کی اور اپنے بہت سارے کپڑے سامان وغیرہ دکھائے، اور ہم سب رات دیر تک باتیں کرتے رہے، لیکن یہ 2 دن اتنی جلدی گزر گئے کہ پتہ ہی نہ چلا۔ گھر جانے کا وقت آ گیا۔ اماں نے جلدی مجھے سامان باندھنے کا کہا اور کہا کہ ابا کے واپس آنے سے پہلے ہمیں گھر پہنچنا ہے۔ مجھے یہ بات کبھی سمجھ نہ آتی کہ ابا تو بہت اچھے تھے، اماں سے کبھی لڑائی نہیں کرتے تھے، پھر بھی اماں ننیہال آنے کے لیے ابا سے اتنا کیوں ڈرتی تھی؟ نانی کے گھر سے نکلے تو راستے میں کسی وجہ سے ہمیں تھوڑی دیر ہو گئی۔ گھر پہنچے تو چونک گئے، ابا ہم سے پہلے گھر پر موجود تھے۔ یہ دیکھ کر اماں کو تو پسینے ہی آنے لگ گئے، لیکن ابا خاموش تھے۔ انہوں نے کچھ خاص کہا نہیں اور اپنے کمرے میں چلے گئے۔ میں نے امی سے وجہ پوچھی کہ آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں؟ اپنی ماں سے ہی تو ملنے گئی تھیں، لیکن اماں ہمیشہ کی طرح خاموش رہیں۔ نہ جانے میری ماں کے دل میں کیا باتیں اور ان دونوں کے بیچ میں کیا مسئلہ تھا جو اماں ہمیشہ ہی ابا سے چھپ کر اپنے میکے جاتی، اور آج زندگی میں پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ ابا اماں سے پہلے گھر واپس آ گئے، اور انہیں پتہ چل چکا تھا کہ ہم نانی کے گھر گئے تھے۔ ہمارے سامنے ابا اماں سے کچھ نہ کہتے تھے، نہ کبھی روکتے نہ ٹوکتے، لیکن اماں پھر بھی ڈری سی رہتی تھیں۔ ویسے تو میرے ابا بہت اچھے اور خوش اخلاق انسان تھے، لیکن یہ بات بھی تھی کہ انہیں عورتوں کا باہر نکلنا پسند نہیں تھا۔ مجھے بھی انہوں نے میٹرک کے آگے پڑھنے نہیں دیا تھا، لیکن اس بات کا کبھی ہماری گھریلو زندگی پر کوئی اثر نہیں پڑا تھا۔ زندگی کی ہر آسائش اور سہولت انہوں نے ہمیں دی تھی، لیکن یہ بات اب میرے دل میں گھر کر چکی تھی کہ کوئی نہ کوئی وجہ تو ایسی ضرور ہے کہ نہ نانی کے گھر سے ہماری طرف کوئی آتا ہے اور نہ ہی ابا اماں کو اپنے میکے جانے دیتے ہیں۔ ہم واپس آئے تو اس بات کا کوئی خاص رد عمل سامنے نہیں آیا۔ رات ہوئی اور ہم سب اپنے اپنے کمروں میں سونے کے لیے چلے گئے۔ اچانک آدھی رات میری آنکھ کھلی تو مجھے اماں کے کمرے سے ہلکی آوازیں آنے لگیں۔ میں پریشان ہو گئی اور باہر نکل کر کمرے کے دروازے پر کان لگایا تو ابا اور اماں بری طرح لڑ رہے تھے۔ یہ شاید زندگی میں پہلی بار تھا جب میں اپنی ماں باپ کو لڑتے ہوئے سن رہی تھی، ورنہ آج سے پہلے کبھی بھی میں نے ان دونوں کو آپس میں جھگڑتے نہیں دیکھا تھا، اور اس مسئلے کا حل بھی مجھے ہی نکالنا تھا کیونکہ میں ان کی بڑی بیٹی تھی۔ بھائی تو ابھی چھوٹا تھا اور میرے علاوہ اس گھر میں اور کوئی ایسا تھا بھی نہیں جو ان کی فکر کرتا۔ اماں اور ابا کی لڑائی تو کچھ وقت کے بعد ختم ہو گئی، لیکن میری وہ ساری رات جاگتے ہوئے پریشانی میں گزری۔ حل تو میں تب نکال سکتی تھی نا جب مجھے مسئلے کا پتہ ہوتا، اور ان دونوں میں سے کوئی مجھے مسئلہ بتانے کے لیے بھی تیار نہیں تھا۔ سوچ کر میرے دماغ کی رگیں پھٹنے والی تھیں۔ آخرکار مجھے ایک ہی راستہ دکھائی دیا کہ مجھے اس بات کا پتہ شاید نانی کے گھر سے ہی چلے گا، اور میں نے سوچ لیا کہ میں جلد ہی وہاں جا کر نانی سے پوچھ لوں گی۔ اگلے 2 دن تک میں بالکل خاموش رہی۔ اگر گھر کا ماحول نارمل ہو گیا، ابا کیونکہ میرے سامنے کبھی بھی نانی کے گھر جانے کے لیے روکتے ٹوکتے نہیں تھے، اس لیے میں نے آج ان سے ننیال جانے کی اجازت مانگی تھی، اور بہانہ یہ بنایا تھا کہ سدرا باجی کے نکاح کے لیے کچھ تیاریاں کرنی ہیں، اس کے لیے مجھے اپنی کزن نے بلایا ہے۔ ابا نے پہلے تو تھوڑا بہت ٹالنے کی کوشش کی کہ تم بھلا ان کی ایسی کیا مدد کر سکتی ہو، لیکن پھر میرے بے حد اصرار پر وہ مان گئے اور میرے بھائی سنی کو بھی میرے ساتھ بھیجا۔ میں نے ننیال پہنچی تو خوش قسمتی سے میرے دونوں ماموں بھی گھر پر موجود تھے۔ مجھے اکیلے پہلی بار اپنے گھر میں آتے دیکھ کر سبھی لوگ چونک گئے تھے، کیونکہ پہلے میں جب بھی یہاں آتی تھی صرف اپنی امی کے ساتھ ہی آیا کرتی تھی۔ میں نانی کے پاس بیٹھ گئی۔ سب نے تھوڑا بہت حال احوال پوچھا، لیکن سب کے ہی چہروں سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ مجھے یہاں دیکھ کر بہت حیران ہیں۔ آخرکار میں نے اپنے مقصد کی بات کرنا شروع کی اور نانی سے ہی مخاطب ہوئی کہ آپ مجھے بتائیں میرے ابا اور آپ لوگوں کے درمیان کس بات کی رنجش ہے جو میری اماں ہمیشہ ابا سے چھپ کر میکے آتی ہیں، اور جب سے مجھے سمجھ آئی ہے تب سے کبھی آپ لوگوں میں سے بھی کسی کو میں نے اپنے گھر آتے نہیں دیکھا۔ میں بس اتنا ہی بول پائی تھی کہ میری آنکھوں سے زوروں کی طرح آنسو بہنے لگے۔ مجھے اس قدر روتا ہوا دیکھ کر سب کے ہی دل پگھل گئے، اور میرے بڑے ماموں فوراً میرے پاس آئے، میرے سر پر ہاتھ رکھا اور بولے، میری بچی تم فکر نہ کرو، اب جیسے ہی سدرا کا نکاح بھی ہونے والا ہے میں وعدہ کرتا ہوں میں اس شادی سے پہلے ساری رنجشیں ختم کر دوں گا اور خود تمہارے ابا کو لینے آؤں گا۔
تم دیکھو گی کہ وہ ہمارے گھر آئیں گے اور آئندہ کبھی تم لوگوں کو چھپ کر اپنے ننیال نہیں آنا پڑے گا۔ میں روتے ہوئے ماموں کے گلے لگ گئی۔ سب نے ہی مجھے بہت پیار سے چپ کرایا۔ آج شام کو ماموں خود مجھے گھر چھوڑنے آئے تھے اور یہ پہلی بار تھا جب ماموں ہمارے ساتھ آئے تھے، لیکن وہ اس لیے گھر میں اندر نہیں آئے اور مجھے باہر گیٹ پر ہی چھوڑ کر چلے گئے تاکہ ابا کو یہ نہ لگے کہ میں ان کو ساتھ لے کر آئی ہوں۔ ابا کو منانے کے لیے میں اندر آئی تو اماں میرے انتظار میں پریشان بیٹھی تھیں، لیکن جب میں نے انہیں بتایا کہ ماموں مجھے گھر چھوڑنے آئے تھے تو اماں کی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ اس بات کو ابھی 2-3 دن ہی گزرے تھے کہ اچانک ماموں ہمارے گھر آ گئے۔ ان کے ہاتھ میں سدرا باجی کی شادی کا کارڈ تھا اور خوش قسمتی سے ابا بھی گھر پر ہی موجود تھے۔ ماموں کو دیکھتے ہی ابا چونک گئے تھے۔ ابھی کسی نے کچھ بولا ہی نہیں تھا کہ ماموں فوراً جا کر ابا کے گلے لگ گئے اور ابا سے کہا کہ بھائی جان، پہلے جو کچھ ہو گیا سو ہو گیا، کیا آپ پہلے کی ساری باتیں بھلا کر ایک بار پھر ہمارے گھر کے ویسے ہی فرد بن جائیں جس طرح پہلے ہوا کرتے تھے۔ میرے ابا جو پہلے ہی اتنے اچھے اور خوش اخلاق انسان تھے، انہوں نے ماموں کو معافی مانگتے دیکھا تو انکار نہ کر سکے اور سب ایک دوسرے کے ساتھ خوشی خوشی ہنستے بولنے لگے۔ میری ماں کے چہرے پر برسوں بعد وہی کھلکھلا کر مسکراہٹ آئی تھی جس کو دیکھتے ہوئے ہمیں کئی سال گزر گئے تھے، لیکن میرے دل میں اب بھی یہ تجسس باقی تھا کہ آخر سالوں پہلے ایسی کیا بات ہوئی تھی جس کی وجہ سے میری ماں نے اپنی زندگی کے کئی سال اپنے میکے سے دور گزار دیے تھے۔ لیکن ابھی میں نے اس راز کو جاننے کا صحیح وقت نہ سمجھا اور سوچ لیا کہ یہ بھی جان کر ہی رہوں گی۔ ابا نے شادی کا کارڈ موصول کیا تو ہم نے بھی اپنی تیاریاں خوشی خوشی شروع کر دیں۔ اس بار ہم مکمل تیاری کے ساتھ سدرا باجی کی شادی کے لیے نانی کے گھر رہنے جا رہے تھے اور خوشی کی بات تو یہ تھی کہ ابا بھی ہمیں خود چھوڑنے جا رہے تھے۔ ہم وہاں پہنچے تو ایک عجیب ہی خوشی کا ماحول بن گیا۔ بچے بڑے سب بہت خوشی سے آنگن میں جمع ہو گئے اور میری دونوں ممانیاں کچن میں کھانا بنانے چلی گئیں، کیونکہ آج پہلی بار ابا یہاں سب کے ساتھ مل کر کھانا کھانے والے تھے۔ لیکن ہمیں یہ خوشی بھی راس نہ آئی۔ ہمیں وہاں بیٹھے ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ نہ جانے کیوں ابا کی طبیعت بگڑنے لگی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ بے ہوش ہو گئے۔ سبھی لوگ بہت پریشان ہو گئے۔ دونوں ماموں ابا کو لے کر ہسپتال گئے اور ہم سب گھر میں ہی بہت روتے ہوئے دعائیں کرتے رہے کہ سب خیریت ہی ہو۔ میری اماں کا تو رو رو کر برا حال ہو چکا تھا۔ وہ بس یہی کہہ رہی تھیں کہ میرے نصیب میں شاید میکے کا سکھ لکھا ہی نہیں تھا، کاش کہ میں یہاں نہ آتی تو میرے شوہر کو کچھ بھی نہ ہوتا۔ سب نے اماں کو چپ کروایا اور ہمت بندھائی۔ کچھ ہی دیر میں میرے دونوں ماموں ابا کو لے کر واپس آ گئے اور بتایا کہ پریشانی والی کوئی بات نہیں، ابا کا تھوڑا سا بی پی لو ہو گیا تھا جس کی وجہ سے وہ بے ہوش ہوئے تھے، اب بالکل ٹھیک ہیں۔ ابا تھوڑی دیر وہاں رکے اور پھر گھر جانے لگے کہ میں گھر میں آرام کروں گا تو بالکل ٹھیک ہو جاؤں گا۔ انہوں نے ہمارے ساتھ کھانا بھی نہیں کھایا۔ ممانیاں ابھی تک کچن میں کھانا پکا رہی تھیں۔ سب نے ابا کو روکنے کے لیے بہت کہا، لیکن ابا نہ رکے اور گھر چلے گئے۔ ہم کیونکہ سدرا باجی کی شادی کے لیے رہنے آئے تھے اس لیے ابا ہمیں یہیں پر چھوڑ گئے۔ ہم شادی تک یہیں رہے۔ اماں جتنے دن بھی میکے میں رہیں ان کو ابا کی فکر لگی رہی، لیکن ابا بالکل ٹھیک تھے۔ ان کی ہر روز ہی ہم سے فون پر بات ہوتی۔ ہمیں شادی میں بہت مزہ آیا۔ میں نے دل سے ہر چیز انجوائے کی اور سب سے بڑھ کر سب کی رنجشیں ختم ہونے کی خوشی ہوئی تھی۔ سدرا باجی بیاہ کر اپنے گھر چلی گئیں تو اس کے بعد بھی ہم 2-3 دن تک ننیہال میں ہی رہے۔ واپس آتے ہوئے ہم نے سب کو بلایا تھا۔ جلدی وہ لوگ بھی ہمارے گھر آئے اور سب کی بہت اچھی طرح سے دعوت ہوئی۔ اب زندگی میں صرف خوشیاں ہی خوشیاں تھیں۔ ہم لوگ ایک دوسرے کے گھر آتے جاتے رہتے تھے اور سب سے بڑھ کر میری ماں خوش تھی جو پہلے سسرال اور میکے کی چکی میں پس رہی تھی۔ اس بار سدرا باجی میکے آئیں تو ہم بھی ان سے ملنے کے لیے وہاں گئے تھے، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ اس دفعہ بھی ابا کی طبیعت اسی طرح خراب ہوئی اور وہ بے ہوش ہو گئے۔ اب ہمیشہ ہی ایسا ہوتا، ہم جب بھی نانی کے گھر جاتے تو میرے ابا کہتے کہ اگر میں وہاں پر بے ہوش ہو جاؤں تو مجھے اکیلا کمرے میں بند کر دینا، اور وہاں پر آتے ہی بے ہوش ہو جاتے اور 1 گھنٹے تک بے ہوش رہتے۔ ہم سب ان کو اکیلا چھوڑ کر کمرے سے باہر چلے جاتے، لیکن ابا گھر پر کبھی بے ہوش نہ ہوتے۔ ہم سب اس بات سے بہت تنگ آ چکے تھے کہ آخر یہ راز ہے کیا۔ ایک دن جب وہاں جا کر ابا بے ہوش ہوئے تو میں اپنی نانی کے کمرے میں چھپ گئی کہ آج میں یہ راز جان ہی لوں گی۔ امی نے جیسے ہی ابا کو اندر کر کے کمرہ بند کیا تو یہ دیکھ کر میری چیخیں نکل گئیں کہ ابا تو اس کمرے میں اب بالکل ٹھیک تھے اور اٹھ کر بیٹھ گئے۔ میں نے ابا کو بیٹھا ہوا دیکھا تو فوراً ان سے پوچھا کہ ابا آخر کیوں آپ اس طرح سے ناٹک کر کے سب کو پریشان کرتے ہیں؟
तो अब्बा ने मुझे जो बातें बताईं वो सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई और मुझे वो सारे राज मालूम हो गए जिनका मुझे बहुत तजस्सुस था। अब्बा ने मुझे कुछ इस तरह बात बताना शुरू की कि ये इस वक्त की बात है जब मैं तुम्हारी माँ और इसके घर वालों को जानता तक नहीं था। तब हम लोग गांव में रहते थे और हमारा बहुत बड़ा घराना होता था जिसमें हम और हमारे ताया की फैमिली इकट्ठे रहते थे। मेरे अब्बा और ताया के सभी बच्चे जवान हो चुके थे और उन्होंने आपस में अपने बच्चों के एक दूसरे से रिश्ते तय किए हुए थे। ताया की सबसे बड़ी बेटी जिसे मैं बहुत पसंद करता था वो मेरी मंगेतर थी। वो भी सबसे बढ़कर मेरा ख्याल रखती थी क्योंकि हम एक ही घर में रहते थे तो दिन में कई बार आमना सामना हो जाता था। मैं तालीम की खातिर शहर जाने लगा तो वो बहुत उदास हो गई, लेकिन मैंने उसे तसल्ली दी कि चाहे मैं जहाँ भी चला जाऊँगा लेकिन मेरे दिल में हमेशा तुम ही रहोगी। उसे फिक्र थी कि मैं शहर जाकर बदल जाऊँगा और गांव की सादा सी लड़की से शादी नहीं करूँगा, लेकिन उससे ये पता नहीं था कि उसकी सादगी मुझे कितनी पसंद थी। इन दिनों मोबाइल फ़ोन का दौर नहीं था, सिर्फ टेलीफोन ही हुआ करते थे, वो भी सारे घरों में नहीं, सिर्फ एक घर में जिसने भी बात करनी होती इसी पर बात करता। मुझे भी पढ़ाई से कम ही फुर्सत मिलती और घर फ़ोन करने का मौका ज़्यादा न मिलता, लेकिन मेरी कोशिश होती कि मैं जब भी फ़ोन करूं वही फ़ोन उठाए और बात करे। एक बार जब मैंने फ़ोन किया तो किस्मत से फ़ोन उसी ने उठाया। हमारी बहुत देर तक बात होती रही। वो घर में सबसे छुपकर मुझसे बात करती थी, लेकिन अचानक एक दिन उसके बड़े भाई ने उसे फ़ोन पर बात करते हुए देख लिया। उस वक्त मंगेतर से बात करना बहुत बड़ा गुनाह समझा जाता था, लेकिन हम दोनों दिल के हाथों मजबूर थे। इस बात की इसे घर में बहुत बड़ी सज़ा मिली। उसके भाई ने उसे बहुत मारा। कुछ दिनों बाद जब ये खबर मुझे मिली तो मैं जल्दी से घर के लिए रवाना हुआ। वहाँ पहुँचा तो अलग ही माहौल था। सब लोग आपस में एक दूसरे से खफा थे और इस लड़की को कमरे में बंद कर दिया गया। मैंने वहाँ पहुँचकर इस बात पर एहतजाज किया तो इसके भाई ने मुझे भी मारना शुरू कर दिया और बढ़ते बढ़ते बात बड़ों के झगड़ों तक पहुँच गई और हमारे घर अलग हो गए। वो लोग तो गांव में ही रहे, लेकिन मेरे वालिदैन ने वो गांव छोड़ दिया और इस शहर में आ बसे। मेरी माँ बाप सालों तक मुझे शादी के लिए मनाते रहे, लेकिन मैं ना माना। मेरा एक ही फैसला था कि मैं शादी करूँगा तो सिर्फ उसी लड़की से, वरना किसी से भी नहीं करूँगा। इस बात को तकरीबन 5 साल गुजर चुके थे जब जाकर मेरे वालिदैन ने मेरी बात मानी और हम सब गाँव उनसे दोबारा रिश्ता मांगने के लिए गए। वहाँ पहुँचे तो पता चला कि उन्होंने अपनी बेटी की शादी उसी साल ही किसी और से कर दी थी। ये बात सुनते ही तो मेरी तो जैसे दुनिया ही उजड़ चुकी थी। मैंने मजीद 2 सालों तक शादी नहीं की और इसी गम में घुलता रहा। मुझे इस कदर गमज़दा देखकर मेरी माँ की तबीयत ख़राब होने लगी तो अब्बा ने बड़ी मिन्नतें करके मुझे शादी के लिए राज़ी किया। मैं मान गया तो उन्होंने इसी शहर में मेरे लिए रिश्ता देखना शुरू किए और आखिरकार उन्होंने अपनी पसंद से तुम्हारी माँ को मेरे लिए चुन लिया। मैं भी अपने माँ बाप के फैसले पर राज़ी था और लड़की बगैर देखे ही हाँ कर दी। लेकिन जब हमारी शादी हो चुकी और मैं तुम्हारी माँ के साथ पहली बार ससुराल आया तो तुम्हारी बड़ी मुमानी को देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई कि ये तो वही लड़की थी जिससे मैं मोहब्बत करता था। कुदरत ने भी हमें मोहब्बत की कैसी सज़ा दी थी। हम दोनों की अलग अलग लोगों से शादी एक ही घर में हुई थी। हम दोनों ने बहुत दिनों तक ये बात अपने ससुराल वालों से छुपाई रखी कि हम आपस में रिश्तेदार थे, लेकिन बातें कभी नहीं छुपती। आखिरकार इन लोगों को हमारी इस मोहब्बत का पता चल गया जिसे हम बहुत पहले कहीं छोड़ आए थे। मैं ससुराल आता तो वो हया की देवी कभी मुझे आंख उठा कर भी न देखती, लेकिन इस बात को लेकर तुम्हारी माँ और उसके घर वाले हमेशा ही चिढ़ते कि मैं इसी की वजह से इस घर में आता हूँ। एक दिन मजबूरी में उसको न जाने किस वजह से मुझसे बात करनी पड़ी, क्योंकि मैं भी यहाँ पर आता जाता था। तो तुम्हारी माँ को इतना बुरा लगा, वो भड़क उठी और उससे लड़ पड़ी। अपने भाई को भी बताया, जिस पर तुम्हारे मामू को इतना गुस्सा आया कि उसने अपनी बीवी को तो बहुत मारा, मेरे साथ भी लड़ने लगा और मुझे बेइज्जत करके घर से निकाल दिया। मैंने इसके बाद अपने ससुराल आना जाना छोड़ दिया और उस दिन से आज तक न आया। तुम्हारी माँ को मैंने कभी नहीं रोका था, वो खुद ही छुप कर आती थी, क्योंकि वो अपने इस दिन वाले अमल पर शर्मसार थी, इसलिए कभी मेरे सामने मैके का जिक्र न करती। इस रात जब तुमने हम दोनों को कमरे में लड़ते हुए सुना, वो भी मैं इसी वजह से लड़ रहा था कि अगर मैके जाना ही था तो बता कर तो जाती, और अब मैं बेहोश होने का नाटक इसलिए करता हूँ ताकि मैं फिर से इन घर वालों के बीच किसी परेशानी की वजह न बनूं और एक कमरे में ही बैठा रहूं जब तक तुम्हारी माँ अपने घर वालों से मिले और हम वापस चले जाएं।
अब्बा की बातें सुनकर मेरी आंखों से आंसू की एक बरसात जारी हो गई। पहला दुख तो अपने बाप की मोहब्बत खो जाने का था। काश अब्बा को अपनी मोहब्बत मिल जाती। और दूसरा, मुझे अपने बाप के किरदार पर फख्र महसूस हो रहा था। मेरे बाबा कितने अच्छे थे जो मेरी माँ की खुशी की खातिर एक नाटक करके कमरे में बंद होकर बैठ जाते ताकि वो अपने मैके जी भर के खुश हो सकें। बाबा को अपनी कहानी सुनाते 1 घंटा हो गया था और इतने में अम्मा ने आकर दरवाजा खोला तो हम सब अपने घर जाने के लिए रवाना हो गए। नाज़रीन, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।